I'm Areeb Azhar and you've logged on to bolojawan.com. जी नाज़रीन, वेलकम बैक। अच्छा अमर साहब, वो क्विकली जो हम स्निपेट्स करते हैं उस पर सबसे क्विकली तो आजकल एक व्हाट्सएप स्कैम चल रहा है जिसके थ्रू मेरे जानने वालों ने भी मुझे उसका दिखाया, स्क्रीनशॉट्स भी दिखाए हैं कि जी ये क्या हो रहा है। बेसिकली क्विकली ये है कि जी आपका व्हाट्सएप हैक कर लिया जाता है, उसके मुख्तलिफ तरीके होते हैं, कोई पिन भेजते हैं, कोई आपसे कोई डिटेल ले लेते हैं, उसके बाद आपके कॉन्टैक्ट्स को मैसेज करते हैं कि जी, और आपकी तरफ से मैसेज वो जाता है कि जी मुझे इस वक्त किसी को पैसे भेजने हैं, मैं भेज नहीं सक रहा क्योंकि मैं कहीं फंसा हुआ हूँ, और वो आपका क्योंकि आपकी मैसेजिंग वगैरह हुई होती है उस बंदे के साथ, तो वो देख लेते हैं कि कितना करीबी बंदा है, तो उसको वो कहते हैं यार इसके अकाउंट में अभी तुम 50,000, 20,000, 1,00,000 भेज दो तो कल मैं तुम्हें अपने अकाउंट से डायरेक्टली ट्रांसफर कर दूंगा। तो इस तरह का मैंने केसेस भी देखे हैं कि वो रसीदें रिश्तेदारों ने भेजी हैं कि यार तुम्हें पैसे मिल गए, वो उस बंदे को मिल गए, तो वो कहता है मैंने तो कभी कहा ही नहीं। तो इस चीज को आप क्या देख रही हैं जो आजकल इस तरह के स्कैम्स चल पड़े हैं? अच्छा देखिए, ये तो अब काफी अरसे से ये हैकिंग का काम चल रहा है, और सिर्फ व्हाट्सएप नहीं, मेरे साथ जो हादसा हुआ था वो तो फेसबुक के साथ हुआ था कि मेरे बड़े भाई का फेसबुक हैक हुआ। उसमें बंदे ने कहा जी, मुझे मैसेज आया कि जी वालिद साहब के दोस्त का किसी का कराची में ऑपरेशन है, तो क्या आप 50,000 भेज सकते हैं? अब वही बात है, जब पहली दफ़ा आपको इस तरह मैसेज आता है व्हाट्सएप से या वो, तो आपके वहमो गुमान में भी नहीं होता क्योंकि आपके पहले ऐसा हादसा नहीं हो, तो कहते हैं अच्छा आपको लगता है हाँ आपके किसी जानने वाले नहीं किया होगा, तो मैंने तो जी फटाफट पैसे भेज दिया, वो ऑनलाइन बैंकिंग आपने फटाफट ऐड किया, भेज दिया। बाद में भाई को फ़ोन किया तो पता चला जी कोई ऐसा तो कुछ था ही नहीं, उनका फेसबुक हैक हो गया था। तो अब ये जरा हमें देखना चाहिए कि किसी तरह भी आपको इस तरह का मैसेज आए तो आप पहले वेरीफाई करें, क्योंकि ये तो बड़ा कॉमन है, ईमेल लोगों के हैक हो जाते हैं, ईमेल आ जाते होते हैं कि यार मैं नाइजीरिया में किसी गार में बैठा हुआ हूँ और इतने अरबों निकल आए वो आपके हाँ, तो वो अगर आपको किसी चीज पे भी थोड़ा सा भी खटकते हैं तो देन आप अपनी तसल्ली करें, क्योंकि अब ये चीजें बहुत कॉमन हो गई हैं। इधर आपके वो नाइजीरियन स्कैमर यहाँ पे बैठे हुए, वो पकड़े गए थे कुछ अरसा पहले, फिर ये चाइनीज आए हुए हैं, चाइनीज आए हैं, आपका ये एटीएम वाला आपका स्कैम शुरू हो गया। अच्छा नाज़रीन, आप भी जरूर इस पे बताइएगा कि आप लोगों के साथ कभी कोई इस तरह का स्कैम हुआ या आपके कोई जानने वाले का, और इस चीज को रोका कैसे जा सकता है, क्योंकि साइबर क्राइम को तो इन्वॉल्व किया जा सकता है लेकिन वो बाद की बात है, और पैसा एक दफा जब चला जाए उसको वापस लाना तो वैसे ही बहुत मुश्किल है, जो बाहर पैसा वैसे जाता है वो नहीं आता, तो ये वाला तो और मुश्किल हो गया। तो इसको जरूर आप हमें बताइएगा अपने कमेंट से। अगला आप बताएं। अच्छा मियां साहब, तो हमारी कौमी टीम अब ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे है, और पहले T20 में तो माशाल्लाह से बारिश ने इज्जत रख ली तो मैच ड्रॉ हो गया, दूसरा T20 हम लेकिन हारे, सीरीज हार गए जी माशाल्लाह से, एक और सीरीज हार गए, दूसरी सीरीज मिसबा साहब ने जब से भागदौड़ संभाली है हमारी क्रिकेट टीम की। एक बात तो हमें बड़ी खुशी है इस चीज की कि जी बाबर आजम लेजेंड स्टेटस पे जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से वो परफॉर्म करते हैं, जिस तरीके से वो खेलते हैं, उनका कोई मुकाबला नहीं है। ये तो बहुत खुशी की बात है कि जी एक बंदा, अब वो किसी ने ट्वीट भी किया हुआ था कि जी गिव मी बाबर आजम एंड 11 वुडन स्टिक्स आई विल गिव यू टीम पाकिस्तान, तो मसला ये कि बाकी जो हैं 10 बंदे उनको भी खेलना बहुत जरूरी है। क्या देख रहे हैं, किधर जा रहे हैं मिसबा साहब, चीफ सिलेक्टर, और वही अच्छा और वही चीजें हो गई कि जो आप टीम नंबर 1 थे अब आपका कोई आता पता नहीं, मेरे ख्याल से 6th-7th पे आप चले जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता इस तरह। तो अच्छा सर, मैं गुजारिश वही करूंगा कि मिसबा को अगेन टाइम देना पड़ेगा, जिस तरह आप खान साहब को टाइम दे रहे हैं ना, आपने कहा अभी तो क्या 13 महीने हुए, तो मिसबा को भी संभाले हुए भागदौड़ को 4-5 महीने ही हुए, तो जरा टाइम दें। देखें बाबर आजम परफॉर्म कर रहे हैं, अच्छा एक खुशाइन बात है, मगर बैटिंग फखर जमान ने करनी है, मिसबा ने करनी तो नहीं करनी ना, बैटिंग तो हारिस सोहेल ने करनी है, मिसबा ने तो नहीं उसकी जगह जाके खेलना। अच्छा हमारे एक काफ़ी एक्सपर्ट जाने जाते हैं ये इस क्रिकेट के अंदर, खुरम सलीम साहब हैं जो बड़ी गहरी नज़र रखते हैं क्रिकेट पे और पाकिस्तानी टीम पे, तो ख़ास तौर पे उनके 2-3 ट्वीट्स उन्होंने किए हैं जिसमें PCB को उन्होंने सजेशन भी दिए हैं, मैं एक दो आपको पढ़ देता हूँ, उसको आप फिर आगे समझा बता भी दीजिएगा। अच्छा सबसे पहले तो वो मिसबा के ऊपर जो वो कहते वो हैं कि जी उनकी मोहब्बत है कि नहीं, वो बात अगर देखी जाए तो वो सही करते हैं कि जी मिसबा डजंट हैव एनी कोचिंग एक्सपीरियंस अंडर हिज बेल्ट, मोर ओवर ही हैज दिस टेंडेंसी ऑफ सपोर्टिंग प्लेयर्स फ्रॉम हिज रीजन इवन इफ दे आर नॉट सो गुड। उन्होंने इसमें एग्जांपल दिए अकमल शहजाद, इरफान, इमरान खान जूनियर, डू यू थिंक हिज अपॉइंटमेंट एज अ कोच एंड सेलेक्टर इज जस्टिफाइड, इस पर क्या कहते हैं आप? जी देखें
جہاں تک بات ہے کہ یہ ریجن والی بات تو اگین کوئی اس طرح سے ڈزن میک میرٹ, ٹھیک ہے, اس طرح کا کوئی وہ نہیں ہے. ہاں کچھ جگہوں پہ لائیں جس طرح افتخار کو لائیں, اب وہ پرفارم کر گیا ہے, وہ مصباح کا ہی ہم عمر, ٹھیک ہے, اتنا اب لوگ کہتے ہیں کہ از اے ویری ایجڈ پلیئر. ہاں عرفان والا پوائنٹ آپ کا ان کا ویل ٹیکن ہے کہ ہاں کہ وہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر سکا, بٹ اگین بالرز کو آپ نے روٹیٹ کرتے ہیں, آپ چانس دیتے ہیں. پاکستانی ٹیم تو جانی ہی بالر سے جاتی ہے, آپ کے پاس حسنین ہے, آپ کے پاس موسا ہے, آپ کے پاس اگلے میچ میں دے دیا نا چانس. دیکھیں بات یہ, آپ نے صرف جب آپ کو پتا ہے کہ حالات کوئی بہت برے ہو چکے ہیں, آپ بچوں کو لے آتے ہیں کہ چلو بھاگ. سرفراز بھی تو ایسی ٹیم میں آیا تھا نا سر. سرفراز پھر سے اب وہی نا, اب جس طرح وہ میمز آتے ہیں کہ جی سرفراز کا آتا ہے, یاد تو آتی ہوگی, تو یاد تو وقت ہی یاد تو نہیں آتی بحیثیت کھلاڑی, تو سرفراز نے کچھ بھی پرفارم نہیں کیا پچھلے. دوسرا ٹویٹ ان کا یہ ہے کہ جی حارث سہیل کے انہوں نے سکورز بتائے ہیں 3 T20s میں 4, 6 and 8, ویسے بڑا ایون سکور پہ جا رہے ہیں وہ. اور پھر وہ آگے کہتے ہیں کہ جی دیز آر حارث سہیل سکورز ان 3 T20 میچز, فل مارکس ٹو چیف سلیکٹر مصباح الحق فار سلیکٹنگ حارث سہیل اینڈ محمد رضوان ان دی رانگ فارمیٹس ٹو شیک دیئر کانفیڈنس. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ بندے غلط ہیں, یہ ون ڈے کے ہیں, ٹھیک ہے, یہ پلیئرز ون ڈے کے ہیں. تو یہ بتائیں کہ ٹی ٹوینٹی میں فخر زمان نے کون سے جھنڈے گاڑے ہیں. آپ یہ بتائیں آپ کے پاس نہیں تو آپ کے پاس آلٹرنیٹیوز کیا ہیں, آپ لے کر کیوں نہیں آتے؟ آپ خرم صاحب سے پوچھیں گے بتاؤ یہ آپ کو کون سا آلٹرنیٹیو دیں گے. انہوں نے اپنے ٹویٹس میں بھی لکھا ہوا ہے یہ کس کو لانا چاہ رہے ہیں واپس, یہ چاہ رہے ہیں حفیظ بھائی دوبارہ آئیں, شعیب بھائی دوبارہ آئیں, وہی پرانے کھوٹے سکے جو چل نہیں رہے. آپ کو سینئر کی ضرورت تو پڑے گی, اب چاہے کچھ بھی ہو آپ کا ایکسپیرینس میٹرز. بہت ساری ایسی جگہ ہوتی ہے, بابر اعظم کیپٹن بالکل صحیح ہے, ان کو آپ رکھیں, لیکن ان کے ساتھ ایک ایسا پلیئر کچھ عرصے کے لیے ضرور اٹیچ کریں جو پریشر سچویشنز کو ہینڈل کر سکے. ٹھیک ہے سر, پھر عبدالرزاق کو لے آؤ, جن سے سوٹیاں چلا کے تو نہیں کرتا. یہ دیکھیں شعیب ملک نے ورلڈ کپ میں کیا پرفارم کیا, حفیظ کی کیا پرفارمنس تھی, اب معاملہ یہی ہوتا ہے کہ ہاں اب یہ 3 میچز میں نہیں چلیں گے, اب آپ کو سرفراز اچھا لگ رہا ہے. نہیں نہیں, 4 ہفتے پہلے آپ اور ہم مشترکہ مل کے سرفراز کو گالیاں دے رہے تھے. سرفراز کو اچھا ابھی بھی نہیں کہہ رہا, میں یہ نہیں کہہ رہا سرفراز کو واپس لیں, میں تو کہہ رہا ہوں بابر اعظم بالکل ٹھیک چوائس ہے, کیونکہ یہ آگے جا کے آپ کے لیے اچھا کیپٹن ثابت ہوگا. بابر اعظم کے ساتھ ایک ایسا ویٹرن پلیئر جو کہ اب شعیب ملک کے طور پہ یا جو اس کو تھوڑا سا گائیڈ کرے آن دا فیلڈ. مصباح الحق کوچ تو ہیں, انہوں نے آخری چیز ٹی ٹوینٹی میں آپ کے 60-61 بالز اگر آپ نے ڈاٹ بالز کھیل دی ہیں تو میچ تو آپ وہیں ہار گئے, تو کیا دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں جو چیلنج جو میں دیکھتا ہوں پاکستان میں کہ وی آر ناٹ گیٹنگ اے کنسسٹنٹ پرفارمر. ون اور ایک یا دو اچھی پرفارمنس ہوتی ہیں, اس کے بعد وہ کھلاڑی آپ کا پرفارم کرنا بند کر دیتا ہے. آپ اس کو ہٹاتے ہیں ایک نیا لاتے ہیں, وہ بچے میں آپ کہتے ہیں ہاں یار اس میں اسپارک ہے, وہ بھی ایک آدھا میچ اچھا کھیلتا ہے پھر وہ انڈر پرفارم کرنا شروع کر دیتا ہے. تو چیلنج یہ ہے کہ وی آر ناٹ ہیونگ سم ون لائک بابر اعظم, کہ کنسسٹنٹ پرفارمر ہمارے پاس ٹیم میں نہیں ہے اور ہمیں یہ کنسسٹنٹ پرفارمر ڈھونڈنے ہیں. اور وہ ایسے ہٹ اینڈ ٹرائل سے ہوں گے کہ اب جس طرح آپ نے چینج کیا, آپ نے فخر امام کو بٹھایا, آپ امام کو لے کے آئے, اگین امام ڈس اپوائنٹ کیا اس میں, تو تھوڑا ہٹ اینڈ ٹرائل ہے. آپ کو مصباح کو ٹائم دینا پڑے گا. از نون فار ٹیلنٹ, کرکٹنگ ورلڈ میں پاکستان کو جانا جاتا ہے ٹیلنٹ کے اوپر, کیونکہ آپ کے بچہ گلی پہ صرف کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے اور تو کوئی اسپورٹس ہم کھیلتے ہی نہیں ہیں. تو ہماری اکیڈمیز ہمارے ڈومیسٹک میں اتنے اچھے اچھے پلیئرز ہیں, بیسیکلی ان کو موقع نہیں دے رہے ہم. مصباح کو یہی وہاں وہی جو خرم صاحب کی ایک ٹویٹ تھی کہ جی اپنے علاقے کے کو وہ زیادہ دے دیتے ہیں اور جو پرانے ہیں سارے, آپ نئے کو لائیں, پوری نئی ٹیم لائیں, بھائی سارے ہار جائیں گے تو یہی ہوگا, ایٹ لیسٹ اس میں سے آپ 2-3 لڑکے ایسے آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے جس کو آپ آگے گروم کر سکتے ہیں. وہی مسئلہ کہ سر آپ نئے کی آڑ میں پرانوں کو لانا چاہتے ہیں. چلیں اچھا, آپ ضرور اپنے کمنٹس اس پہ دیجیے گا کہ جی کیا کس طریقے سے یہ پاکستانی ٹیم جو T20 خاص طور پہ ابھی بات ہو رہی ہے کہ اس میں مصباح کس طریقے سے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں ایز چیف سلیکٹر کوچ, اور کیونکہ کوچنگ میں تو مصباح کا یہ ہے کہ T20 کا کوچ ایک اگریسو پلیئر ہونا چاہیے, ناٹ شاہد آفریدی, لیکن کوچ بھی الگ چاہیے آپ کو. نہیں میں ویسے بات کر رہا ہوں, دیکھیں ہر چیز کے کوچ الگ. سر انشاءاللہ ٹیسٹ آ رہی ہے, سیریز چلتے تو ہم جیتیں گے انشاءاللہ. تو آپ ضرور اپنے کمنٹ سے ہمیں بتائیے گا کہ جی ہم کدھر جا رہے ہیں, نمبر 1 سے ہم کون سے سلاٹ تک جائیں گے. I'm Arib Azhar and you've logged on to bolojawan.com.